तुझे चुन ले। ये नौजवान तख्त की बातें देख रहा है, आज भी इसका वही हाल हुआ जो 2 दिन से हाल हो रहा है। आज मायूस होकर वापस पलट रहा है। अब कहाँ जाए, सहरा में चले गए, कंकर पत्थर मिला, उसी को झोले में रख लिया, उसी को थैले में भर लिया, उसी को अपनी जमीन में रख लिया, महज इसलिए ताकि बीवी देखे कि वक्ती तौर पर उसे तशफ्फी हासिल हो जाए, इत्मीनान मिल जाए कि शायद थैले में कुछ लेकर आ रहे हैं। ये नौजवान उसी वक्त सारे कंकर पत्थर को अपने थैले में भरा है और अपने सर को बारगाह इलाही में झुका दिया। कहा मौला तू बेनियाज है, जमीन और आसमान के मालिक, तू सारे दर्द को जान रहा है, तुझसे कोई चीज मख्फी नहीं है, तुझसे कोई चीज पोशीदा नहीं है। मेरा बाबू तू जान रहा है, तेरी इज्जत की कसम है, मेरे घर का हाल तू जान रहा है। पाक परवरदिगार इस इंसान को रुसवा मत होने देना। आज जो मैंने कंकर पत्थर रखा है, या तो तू मुझे रिस्क दे, घर जाने से पहले या तो मौत दे दे। ये कहकर कैसे नौजवान खड़ा हुआ है, आंसुओं की धाराएं बह रही थे, तारी शरीफ आंसुओं से तर हो गई। ये नौजवान आंसुओं से अपने आंसुओं को अपने अमामा शरीफ में जज्ब किया और जज्ब करने के बाद घर पहुंच रहा है। सोच रहा है बीवी क्या कहेगी, सोच रहा है बीवी को जवाब कैसे देना है। जैसे घर पहुंचा, बीवी दहलीज पर खड़ी है, बीवी चौखट पे खड़ी कह रही मरहबा मरहबा मरहबा। कहा बीवी क्या हो गया, कहा तुम कितने अच्छे आदमी हो, कहा हुआ क्या, कहा अरे तुम्हारा मालिक तो बड़ा अच्छा है, तुम्हारा हाकिम तो बड़ा अच्छा है। कहा क्या हुआ शरीके हया, कहा अभी अभी वो आए थे, कहा अभी अभी आए थे, कहा हाँ अभी अभी वो आए थे। चेहरा बड़ा हसीन था, बहुत लंबे थे, हाथ में अमामा, हाथ में आसा शरीफ था, एक हाथ में थैला था, थैला बढ़ा दिया। मैंने थैले में दी कुछ नहीं, मैंने थैले पर ध्यान नहीं दिया। मैंने कहा तेरा शौहर कहाँ है, कहा तेरे शौहर से मुलाकात तो नहीं हो पाई है, लेकिन कह देना अपने शौहर से अपने मालिक को याद किया कर, उसका मालिक कभी उसे नहीं भूला है। जैसे ये नौजवान सुना आगे बढ़ा, कहा मेरी शरीके हयात जरा वो थैला तो दिखा दे। कहा कहाँ है वो थैला, बीवी ने कहा ये थैला है। जब थैले को देखा तो उसमें हीरे जवाहरात भरे हुए थे, सोने और याकूत भरे हुए थे। उस नौजवान ने बेखुदी में अपने झोले को फेंक दिया, बेटा दौड़ा हुआ आया, कहा बाहुदूर, कहा क्या मेरे लाल, कहा बाहुदूर तुम्हारा मालिक तो बड़ा सही है, तुम्हारा मालिक तो बड़ा गनी है। कहा क्या हुआ बेटे, कहा जो आपने थैला फेंका है ना, ये थैले में हीरे जवाहरात रखे हुए हैं। अब बाहुदूर कहाँ रहता है आपका मालिक, कहाँ रहता है आपका हाकिम, कहा बेटे अभी बताता हूँ। ये कहकर 2 रकअत नमाज पढ़ी है और हाथ उठाकर कहा ए मेरी बीवी, ए मेरे बच्चों, अब कभी आंसू तुम्हारे नहीं निकलेंगे, अब इन आंसुओं से, अब इन आंखों से आंसू कभी जारी नहीं होंगे। जितना रोना था रो लिया, जितना तड़पना था तड़प लिया, जितना बेकरार होना था बेकरार हो गए। ए बच्चों ये किसी दुनियादार ने नहीं दिया है, या कभी हाकिम ने दिया है, या पाक परवरदिगार ने दिया है, या वो तबाहकारों का तू कारसाज है, बंदे को नाज है कि तू बंदा नवाज है। या रसूल अल्लाह तेरी अज़मत को क्या कहने, या हबीब अल्लाह तुम्हारी वफात को क्या कहने। आज ये नौजवान रोया है तो अल्लाह ने पर्दे खैर से मदद इसकी फरमाया है। एक नौजवान और नमाज पढ़ो, 18 साल मेरी बहनों तुम पर्दे में हो, तुम्हारा ये फर्ज होता है हर 10 साल के बच्चे को उठा के मस्जिद की राह दिखा दो। मुसीबतें जब जब आएंगी, लिखा है ना हजरत सरकार हसन बसरी ने भी लिखा है, वो ताजिर यही तो कह रहा था मेरे महबूब आज तो मुझे इस जालिम से बचा ले, इस खुखार दरिंदे से बचा ले। जैसे दुआ मांगी वैसे पीछे से एक आदमी आया और उसने खंजर उसके सीने में बेबस कर दिया। कहा तुम कौन हो, मर गया। तो मोहम्मद अमीन ताजिर ने पूछा तुम कौन हो, कहा नहीं मालूम मैं कौन हूँ, कहा नहीं, कहा मैं तुम्हारा सजदा हूँ जो तुमने किया है, मैं तुम्हारा रुकू हूँ जो तुमने अदा किया है। कोरोना था, पूरी मस्जिद भर जाती थी, पढ़ो नमाज नहीं तो नमाज। देखो अभी मस्जिद में जाने के लिए तुम तरस रहे थे, लाठियां खा रहे थे तो भी मस्जिद में जा नहीं पा रहे थे। आदमी का वही कमरा जेल हो चुका था, वही कमरा जहां वो सुकून पा रहा था वही कैद खाने में तब्दील हो चुका था। ये जमीन तरस रही थी, काश के नमाज पढ़ने का मौका मिल जाए। मस्जिदों को बंद कर दिया गया, इसलिए तुम्हें कह रहा हूँ एक दिन तुम्हारी जमीन तड़पेगी, तुम तड़पोगे मौला मुझे मौका मिल जाए मैं तेरी बारगाह में नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो मेरी माए
قضا ہو گئی رو رہے ہیں، واہ علی نماز قضا ہو گئی رو رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم بن ادہام کے بیٹے کا جنازہ اٹھا، لوگوں نے کہا ارے بڑا غضب ہو گیا، کہا کیا ہوا؟ کہا تمہارے بیٹے کا جنازہ اٹھ رہا ہے۔ کہا بلا حول ولا قوت، میں تو سمجھا کہ میری نماز شاید قضا ہو گئی ہے تو تم نے خبر دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ کسی نے کہا بیٹے کی موت کا کوئی غم نہیں، نماز چھوٹ جانے کا غم ہے۔ ارے بیٹا اسی وقت وفادار رہے گا جب ہم نماز پڑھ کے رب کی بارگاہ میں دعا کریں گے۔ یہ ہے بندوں کہا اچھا علی تو رو دیے، رخ مصطفیٰ پر آنسو پڑے ہیں۔ نبی نے کہا علی کیوں رو رہے ہو؟ یا رسول اللہ میں اس لیے رو رہا ہوں کہ نماز اثر قضا ہو گئی۔ نبی نے کہا علی تم نے میری محبت میں نماز قضا کی ہے، تم نے میری محبت میں نماز چھوڑا ہے۔ یہ کہہ کر اور رسول اللہ کھڑے ہوتے ہیں، سورج ڈوب چکا تھا، سورج غروب ہو چکا تھا۔ دیکھ مقام مصطفیٰ، اپنی طرح کہنے والوں ذرا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام دیکھو۔ رسول اللہ نے اپنی مشت مبارک سے اشارہ کیا، وہ سورج کے ڈوب چکا تھا، وہ سورج نکلتا ہے اور اثر کے وقت معلق ہو جاتا ہے۔ اعلیٰ حضرت پکار اٹھے، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں سورج اٹھے، باپ پلٹے، چاند اشارے سے اٹھا، اندھے نجدیک دیکھ لے یہ طاقت رسول اللہ کی۔ دیکھ لی طاقت رسول اللہ کی۔ ہاں تو رینگتا ہے فرش پر، ان کی گزر ہے عرش پر۔ ارے تو رینگتا ہے فرش پہ، ان کی گزر ہے عرش پر۔ اب تو بھی خود انصاف کر، تو بھی بشر وہ بھی بشر۔ تو ایسا بشر ہے کہ تو کھانے کا محتاج ہے، نبی خیر بشر ہے کہ کھانا ان کا محتاج ہے۔ تمہارا تھوک دو تو تمہاری بیٹی کھانے کے لیے تیار نہیں ہے، تو نبی اپنا لعاب دہن کنویں میں ڈال دے تو کنواں شفا بن جائے۔ تمہارا پسینہ تیل مئی جون میں سوکھ لے تو اچھا ہوگا، وہ بھی پاگل بن کے راجو نگر میں ٹہلے گا۔ اور نبی علیہ السلام کا پسینہ شریف جس پر پڑ گیا قیامت تک اس کی کفن مہک رہی ہے۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ستاب قدم ہے تنے سلطان زمن پھول، ستاب قدم ہے تنے سلطان زمن پھول، لب پھول، دہن پھول، زمن پھول، بدن پھول، واللہ جو مل جائے تیرے دل کا پسینہ مانے نہ کبھی بھی تم نہ چاہے دلہن کو۔ وآل رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ہم سری کرتے ہوئے شرم نہیں آتی۔ ایک سینئر صاحب آ جائے تو ان کے مقابلے میں ہم نہیں بیٹھ سکتے، لہجہ نرم ہو جاتا ہے، الفاظ شبد بکھرنے لگتے ہیں، بہت ناپ توڑ کے آدمی بولتا ہے سینئر صاحب ہے۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی گستاخی ہو جائے، ایسا نہ ہو کہ ان کی زد میں ہم آ جائے، ایسے الفاظ استعمال کرتے ہو تاکہ میری پوزیشن ان کی نگاہ میں بن جائے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نازب الفاظ بلند اونچا نازب الفاظ بولتے ہو۔ ایسا نہ کرو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز پڑھی ہے اور رسول اللہ نے کہا علی روزانہ تم نماز پڑھتے ہو تو سورج دیکھ کے پڑھتے ہو۔ آدمی نماز پڑھتا ہے تو سورج دیکھ کے نا، شاداب صاحب، نوری صاحب، ہمارے امام صاحب، ہمارے قاری آبی صاحب جب اذان کہیں گے تو ٹائم دیکھ کے کہیں گے، یہ ہوگا کہ جلدی سے نماز پڑھو کہیں قضا نہ ہو جائے، جلدی جلدی نماز پڑھو کہیں نماز جلدی قضا نہ ہو جائے۔ لیکن علی کو مصطفیٰ نے اختیار دیا، علی بڑے اطمینان سے نماز پڑھ لو۔ اے علی روزانہ تم سورج کو دیکھا کرتے تھے، آج سورج تم کو دیکھے گا۔ علی جب تک نماز نہیں پڑھو گے جب تک سورج غروب نہیں ہوگا۔ جس کو ڈوبا ہوا سورج پلٹ کر دیکھے، جس کو ڈوبا ہوا سورج پلٹ کر دیکھے، ہم اسے اپنی عقیدت میں علی کہتے ہیں۔ علی علی بولو، واہ علی کیا تمہاری یہی علی ہے۔ آپ نماز فجر پڑھنے جا رہے ہیں، عبد الرحمن ابن ملجم نے تلوار ماری ہے، علی لہو لہان ہو گئے، تاج شریف آنسو خون سے تر ہو جاتی ہے۔ علی کہتے ہیں رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا،